पाक सऊदीया ताल्लुकात और फिर जो इनकी बात सामने आई है, आलमी सतह पर मुबसरीन क्या कह रहे हैं, हमारे यहाँ पाकिस्तान में हुकूमत के मुखालफिन और हम हुकूमत का साथ देने वाले क्या कहते हैं, इस पर बात करेंगे आज। और बात यह भी करनी है कि पिछले दिनों जर्मन के एक अखबार ने यह दावा किया कि ट्रंप ने मोदी को, वज़ीर आज़म मोदी, भारतीय वज़ीर आज़म को 4 कॉल्स की, लेकिन मोदी ने एक भी नहीं उठाई। इस पर भी बात करेंगे कि मोदी में क्या इतनी ज़रूरत है, अगर ज़रूरत है तो कॉल उठाने का, ना उठाने का क्या फ़ायदा है, उठा लेते तो क्या फ़ायदा था। ये दो अहम बातें हैं, लेकिन हम बात यहाँ से शुरू करते हैं कि पाकिस्तान के आलमी बरादरी में भी अगर देखें, हमारे जो दोस्त हैं, यानी टर्की हमारा बहुत अच्छा दोस्त है, उसके अलावा चीन हमारा बहुत अच्छा दोस्त है, इन दोनों मुल्कों ने पाकिस्तान के सऊदीया के साथ होने वाले मुआहदे में कोई जेलसी फील नहीं की। और अगर आप एक तीसरे मुल्क की भी बात करते हैं, और वो तीसरा मुल्क अमेरिका है, वो अमेरिका जिसने खुले दिल के साथ, जब हमने 7 से 10 मई तक हमारी रहने वाली भारत से जंग थी, तो उस जंग में हमारी फतह को खुले दिल से माना। और उसके बाद लबो लहजा भी अच्छा नहीं है ट्रंप का भारत के साथ, क्योंकि उसकी वजह, उसका पस मंज़र जो है वो ज़ाहिर है रशिया है, और रशिया को पसंद नहीं करता। भारत रशिया के करीब तर है तेल लेने के मामले में और मामलात में। और लेकिन एक बात याद रखें, भारत इम्पॉर्टेंट भी है। अमेरिका के बाद, चाइना के बाद और रशिया के बाद, कभी कभी रशिया से पहले भी तीसरे नंबर पे या कम से कम चौथे नंबर पे भारत बड़ा इम्पॉर्टेंट है। अपनी जो इश्तराकी मामलात हैं, जो इकनॉमिक्स के मामलात हैं, उसमें भारत बड़ा इम्पॉर्टेंट है। भारत को इग्नोर करना मुश्किल है। अगर नजम सेठी ने भी तज़किरा किया था इसका कि 3 कॉल्स, उन्होंने 3 कॉल्स का लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि वो मोदी को की, ट्रंप ने नहीं ली। और ज़ाहिर है उसकी वजह यह है कि मोदी एक बहुत बड़ी रियासत का और सो कॉल्ड जमहूरियत का एक बड़ा स्टेक होल्डर है भारत में और पूरी दुनिया में। तो उन्होंने अपनी दाग तो जमानी थी पूरे आलम पे, और बिलखसूस अपने वोटर को अंगेज रखना था, बिलखसूस अपने हामियों को अंगेज रखना था। भले ही उनके सियासी मुखालफिन ने तो इसकी तनकीद की, लेकिन उन्होंने ये दाग जमाई अपने वोटर्स पे, अपने चाहने वालों पे, नरेंद्र मोदी ने, कि देखिए मुझ में इतनी पावर है, मुझ में इतनी कमिटमेंट है, मैं इतना मजबूत भारतीय हूँ कि मैंने फ़ोन नहीं उठाया ट्रंप का। तो ये एक बात थी जो चलते चलते हमने करनी थी, लेकिन आलमी मंजरनामे पर भी नज़र रखना बहुत ज़रूरी थी। बहरहाल बात ये कि सबसे अहम बात वो ये कि पाकिस्तान और जब सऊदीया के दरमियान एक मुआहदा हुआ और ये कहा गया कि सऊदीया पर हमला पाकिस्तान पे हमला तस्वर होगा और पाकिस्तान पे हमला सऊदीया पे तस्वर होगा। अब ये बात तो कोई ये मुआहदा नया नहीं है। ये एक बात ज़हन में रखें कि शाह फैसल के दौर में भी ये इस तरह का मुआहदा हुआ और पाकिस्तान को हमेशा से ये एजाज़ हासिल रहा कि हम मक्का मदीना की हफाजत में आगे रहे जब भी हमारी ज़रूरत पड़ी। ये एक फार्मल मुआहदा हुआ, बहुत अच्छा हुआ। वज़ीर आज़म ने बज़ाते खुद साइन किए इस पर, पहले वज़रा करते हैं या वगैरह वगैरह, और फील्ड मार्शल भी मौजूद थे, और फील्ड मार्शल एक फ़ाते फील्ड मार्शल, एक फ़ाते जर्नैल भी वहाँ मौजूद थे। तो ये बड़ा इम्पैक्टफुल है। पाकिस्तान में जो हुकूमत के मुखालफिन है वो भी इसकी तारीफ़ कर रहे हैं, और जो हुकूमत के साथी हैं, मतलब बिलावल भुट्टो जरदारी ने बड़े खुले लफ्ज़ों में इस मुआहदे को, पाक सऊदीया मुआहदे को खुशाइन करार दिया। इसका खैर मकदम नोट भी उन्होंने मीडिया पे वादे किया, एक्सप्रेस किया। तो ये सारी बातें काबिल गौर है। फिर एक और बात मैंने देखा कि द इंडियन एक्सप्रेस और इंडियन टाइम जैसे बड़े अखबारात ने एक सवाल उठाया कि क्या कहाँ स्टैंड करता है भारत, कहाँ स्टैंड करता है इस मुआहदे में। एक बात तो तय, देखिए भारत की कोई अहमियत इससे मेरा नहीं ख्याल, अगर जज्बाती बात ना करूं, हकीकी बात करूं, तो उसका कद बुत और उसका कद काठ भारत का इतना है कि सऊदीया से लेके अरब ममालिक को भी उसके साथ अपने जो तजर्बात हैं या जो मामलात हैं इक्तिसादी, वो तो जारी रखने हैं। और अगर इसमें यह भी नहीं होगा कि सऊदीया से डर के भारत ने हम पे हमला करना है तो वो नहीं करेगा। वो अलग बात है कि टेक्नोलॉजी में हम भारत से बहुत आगे हैं। अब ये 71 नहीं है। अब कश्मीर का मसला जो है वो ना भारत को बैठने देता है ना हमें बैठने देता है। हमें कश्मीर चाहिए, वो कश्मीर छोड़ना नहीं चाहता। कश्मीर पाकिस्तान का है और वो उसे भारत का समझता है, जो गलत समझता है। तो लिहाजा सऊदीया से डर के तो वो हमारे साथ
اگر کوئی اس نے ٹکڑکا کرنا ہے تو بھارت نہیں رکنے والا. لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ بہرحال یہ بات سامنے آ گئی ہے کہ اگر کہیں پریفرنس کا معاملہ ہو بات کرنے میں، تھوریٹیکلی ہو، ہائپوتھیٹیکلی ہو، چلے نہ پریکٹیکل ہو، تو نہ صرف سعودیہ، اس وقت کنڈیشن ایسی ہے کہ نہ صرف سعودیہ، جتنے عرب کنٹریز ہیں وہ پاکستان کو پریفر کریں گے. اس لیے پاکستان کے لیے یہ ایک اہم بات ہے، ایک خوشائند بات ہے، اور اس میں یقیناً پاکستانیوں کو شاداب و فرحاں ہونا چاہیے. پاکستان کے لیے اس میں شادمانیاں ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ ہمیں فخر ہے کہ ہم مکہ مدینہ کی ہماری افواج پاکستان پہ اتنا ٹرسٹ کیا جاتا ہے کہ وہ اس کی حفاظت کریں گے. لیکن ایسا کیوں ہوا؟ دیکھیں، جو آتش و آہن کی بارش اچانک سے اسرائیل نے کر دی قطر پہ، قطر کے شہر دوحہ میں، یہ سارا کچھ اس کے تناظر میں ہو رہا ہے. لیکن دوسری طرف ہمیں امریکہ سے نہیں بگاڑنی ہے، باوجود اس کے کہ اسرائیل کے ساتھ ایک بڑا معاہدہ ہوا ہے امریکہ کا اسلحہ بیچنے کا، بہت بڑا معاہدہ ہوا ہے. یہ کوئی 1-2 دن کی پہلے کی بات ہے. تو اس کا مطلب ہے لوگوں نے تو اسلحہ بیچنا ہوتا ہے. بلاؤ بھٹو کا، بلاؤ AQ خان کا، کہ ان لوگوں کی مشترکہ جدوجہد اور بھٹو کی سیاسی قیادت نے ہمیں اس قابل بنایا تھا کہ ہم ایٹمی طاقت بن گئے. اگر ہم جوہری توانائی نہ ہوتے تو یہ جو فیصلہ ہوا 7 مئی سے 10 مئی کی جنگ کا، اور جس میں ہمیں امریکہ سے لے کے آسٹریلیا تک اور UK سے لے کے ترکی تک سب نے اپریشیٹ کیا. خیر وہ ہمارا ساتھی تھا چائنا، تو چائنا کی ٹیکنالوجی تھی، پاک چائنا کی مشترکہ ٹیکنالوجی، اور پھر پاکستانی فوج نے اینٹ سے اینٹ بجا دی. وہ جو حملہ خود پہلگام کے نام پہ ایک حملہ کر دیا، ایک فالس فلیگ کے تناظر میں پاکستان پہ حملہ کر دیا، اور پاکستان نے دانت کھٹے کر دیے. پاکستان کی اہمیت بڑی ہے. پاکستان کی اہمیت عرب کنٹری میں پہلے بھی تھی، اب اور زیادہ ہوئی ہے، مغرب میں بھی ہوئی ہے، اور ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ ہمیں امریکہ سے بگاڑنی نہیں ہے. اور انشاءاللہ سعودیہ سے تو ہماری بگڑنے والی نہیں ہے. ٹرکی ہمارے ساتھ ہے اور چائنا ہمارے ساتھ ہے، اور خارجی سطح پر جتنے محاذ ہیں اس میں بھی فتح ہوئی ہے، اور یہ 10 مئی 2025 سے مسلسل فتح ہو رہی ہے. اس میں ہر پاکستانی مبارکباد کا بہرحال مستحق ہے، اور پاکستان کو اس میں ایک بڑا اعتماد بھی ملا ہے جو قابل تحسین ہے. ہمیں اس پہ فخر کرنا چاہیے. اور جاتے جاتے میں یہ ایک بات کروں، اگر یہ جو ہمارا معاہدہ ہوا ہے، یہ جو اعلان جفا کیا ہے پاکستان نے اور اعلان وفا کیا ہے سعودیہ میں، اب ہمیں اپنا معاشی طور پہ بھی بہتر ہونا ہے. دیکھیں، ہمارے پاس گن ہے، ہمارے پاس فورس ہے، اور اگر ہمارے پاس طاقت ہے، ہم جوہری توانائی ہیں، تو کسی کو سیدھی سی بات ہے، ہمیں بلانے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ ہماری سرحدوں کی حفاظت کریں. اور مسلم لیڈر ہونے کے ناطے ہم حفاظت کرنے کے لیے کئی ملکوں کی تیار ہے. اور خواجہ آصف نے بڑا اچھا کہا کہ آ جائیں آپ، باقی لوگ بھی، کسی کے لیے دروازے بند نہیں ہوئے. یہ وزیر خارجہ نے بھی کہا، اسحاق ڈار نے بھی، کہ ہماری کسی کے لیے دروازے نہیں بند ہوئے، دیگر عرب کنٹریز کے لیے نہیں ہوئے، پوری دنیا میں کسی کے لیے نہیں ہوئے. کہ اگر سعودیہ کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا ہے تو بڑے لوگوں کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے، یہ پاکستان کی عظمت ہے. لیکن پاکستان کو اپنی عظمت کی بحالی کے لیے یہ ضروری ہے کہ پاکستان کی انڈسٹری بھی چلے، پاکستان کا ایکسپورٹ بھی چلے. یہ جھوٹے جو فگر ہم بتاتے رہتے ہیں یہ نہ چلے. ٹھیک ہے، ہم طوفانوں کی زد میں بھی ہیں، لیکن ہمیں اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا ہے. اور ہمیں جو ایک یہ بوسٹ ملا ہے، اس میں پاکستان کو اعتماد کے ساتھ آگے بڑھنا ہے. اور یہ ہماری ایک خارجی فتح، ہماری ایک جو یہ دفاعی معاہدہ ہے، اس میں ہمارا شملہ بھی اونچا ہوا ہے. لیکن اس کے لیے اب ہمیں اکنامکس کو بھی بہتر کرنا ہوگا. آج کے لیے بس اتنا جی، باقی باتیں پھر سے ہی. لیکن جاتے جاتے ایک اور بات میرے ذہن میں آ گئی ہے کہ جو پاکستان سے یا ارجنٹائن سے یا میکسیکن لوگ امریکہ جاتے ہیں اور انڈین بھی جاتے ہیں، ان کی فیس کئی گنا بڑھا دی گئی ہے، $1,00,000 تک. اب کیا کمپنیز جو امریکن کی ٹیلنٹ ہنٹ کرتی ہیں وہ یہ فیس خود دیا کریں گے؟ پاکستانیوں کے لیے، بھارتیوں کے لیے تو امریکہ میں جانے کے لیے اتنی فیس شاید آسان کام نہیں ہے. $1,00,000. آج کے لیے اتنا جی، اللہ حافظ.